والدین کی عظمت کو بتایا، ان کی رفعت کو بتایا، ان کی بلندی کو بتایا کہ تمہارے والدین کا مقام کیا ہے، تمہارے والدین کی عظمت کیا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ وہ دونوں تمہارے جنت بھی ہیں اور وہ دونوں تمہارے جہنم بھی ہے۔ اللہ مطلب اس حدیث پاک کا کہ جس نے اپنے والدین کو راضی کر لیا تو ان کے والدین ان کے لیے جنت ہے، اور جس نے اپنے والدین کو ناراض کر لیا تو اس کے لیے جہنم ہے۔ میرے بزرگوں اور دوستو، حدیث پاک کا مطلب یہی ہے کہ اگر جو انسان جنت چاہتا ہے، جو انسان جنت میں اپنا مکان بنانا چاہتا ہے، اس کے لیے ضروری ہے کہ وہ انسان اپنے والدین کے ساتھ احسان کرے، اپنے والدین کے ساتھ بھلائی کرے، اپنے والدین کے ساتھ اخلاق سے پیش آئے، اور اسی میں انسان کی بھلائی ہے۔ اس لیے کہ اللہ کی رضا والدین کی رضا میں ہے۔ اگر والدین راضی ہے تو اللہ بھی راضی ہے، اگر والدین ناراض ہے تو یاد رکھو مسلمانوں کہ اللہ بھی ناراض ہے۔ اس لیے جو انسان اپنے والدین کو ستاتا ہے، اپنے والدین پہ ظلم و تشدد کرتا ہے، اس انسان کو چاہیے کہ وہ انسان اگر والدین باحیات ہیں اپنے والدین سے معافی مانگے، اپنے والدین سے معافی کا طالب رہے تاکہ والدین معاف کر دے۔ اگر والدین معاف کر دیا تو یاد رکھو کہ اللہ بھی معاف فرما دیتا ہے، اگر والدین معاف نہیں کرتے تو اللہ تبارک و تعالی بھی معاف نہیں فرماتا ہے۔ یہ ہے والدین کا مقام، یہ ہے والدین کی عظمت۔ اور جو انسان اپنے والدین پر ظلم و تشدد کرتا ہے، اپنے ماں باپ کو گالیاں دیتا ہے، اپنے ماں باپ کو ستاتا ہے، ایسے انسان دنیا میں بھی کبھی کامیاب نہیں ہو سکتا۔ اور اس انسان کی دنیا بھی برباد ہو جایا کرتی ہے اور اس کی آخرت بھی برباد ہو جائے گا۔ اور جو انسان اپنے والدین کو ستاتا ہے، اپنے والدین کو برا بھلا کہتا ہے، تو اس انسان کا خاتمہ برا ہوتا ہے۔ یعنی مرنے کے وقت، جا کنی کے وقت، نزا کے وقت اس انسان کو کلمہ نصیب نہیں ہوتا ہے۔ اس لیے اگر آپ اس دنیا سے ایمان کے حالت میں جانا چاہتے ہیں، اگر آپ اس دنیا سے صاحب ایمان ہو کر جانا چاہتے ہیں تو لازم و ضروری ہے کہ والدین کو راضی کریں۔ تو میرے بزرگوں اور دوستوں، ایک صحابی رسول کا واقعہ میں آپ کو سناتا چلوں۔ حضرت عبداللہ ابن سلام ہیں، اور وہ عبداللہ ابن سلام جو نماز پنجگانہ نبی کے اقتداء میں ادا کیا کرتا،
फजर की नमाज नबी के पीछे, ज़ोहर की नमाज नबी के पीछे, असर की नमाज नबी के पीछे, मगरिब की नमाज नबी के पीछे, ऐशा की नमाज नबी के पीछे, जुमा की नमाज नबी के पीछे, ईदैन की नमाज नबी के पीछे, और नबी के प्यारी महफिल में शरीक भी होता होता था। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नूरानी महफिल में शिरकत भी किया करता था। वो सहाबी रसूल का जब नज़ा का वक्त आया, जब आखिरी वक्त आया, जाकनी की घड़ी आ गई, तो मेरे बुजुर्गों और दोस्तों, हजरत अब्दुल्ला इब्ने सलाम को उनके साथियों ने कलमा की तलकीन की। कलमा की तलकीन कर रहे हैं, मगर उनके जबान से कलमा जारी नहीं होता। लेकिन आखिरकार आकाए करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारगाह में हाजिर हुए। लोग आका की बारगाह में जाकर जाकर अर्ज किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपका एक गुलाम है, आपका एक शैदा है, जो आपकी इब्तिदा में नमाज़े पंजगाना अदा करता है। या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उसके जाकनी का आलम है, उसके ज़बान से कलमा जारी नहीं होता। अल्लाहु अकबर। जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब अपने गुलाम के इस हाल को सुना, जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब अपने गुलाम के इस हालात को देखा कि नज़ा का आलम है और ज़बान से कलमा जारी नहीं हो रहा है, आक़ाए करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने सहाबा से फरमाते हैं कि मेरे सहाबा चलो, मेरे गुलाम अब्दुल्ला इब्ने सलाम के घर चलो। आक़ाए करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ हजरत बिलाल भी चले, हजरत अली भी चले, हजरत उमर फारूक भी चले, और दीगर सहाबा किराम भी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे पीछे चले। जब आकाए करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत अब्दुल्ला इब्ने सलाम के घर पहुंचा, तो हजरत अब्दुल्ला इब्ने सलाम को कलमा की तलकीन की। नबी करीम ने फरमाया, अब्दुल्ला इब्ने सलाम पढ़ो, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाहु अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। हजरत अब्दुल्ला इब्ने सलाम ने आकाए करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इशारे से फरमाया, या रसूल अल्लाह, इशारे से अर्ज किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं कलमा कहने की कोशिश कर रहा हूँ, मगर मेरे जबान से कलमा जारी नहीं होता। अल्लाह के नबी ने इरशाद फरमाया कि अब्दुल्ला इब्ने सलाम की बीवी को बुलाया जाए। अब्दुल्ला इब्ने सलाम की बीवी को बुलाया गया। हजरत अब्दुल्ला इब्ने सलाम की बीवी आका की बारगाह में हाजिर होती है। आकाए करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि आखिर ये बताओ कि अब्दुल्ला इब्ने सलाम के अखलाक कैसे थे, उनके किरदार कैसे थे, उनके अमाल कैसे थे। तो आपकी हजरत अब्दुल्ला इब्ने सलाम की बीवी अर्ज करती है, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जब से मैंने अब्दुल्ला इब्ने सलाम के निकाह में आई, कभी मैंने एक वक्त भी नमाज का कज़ा होते हुए नहीं देखा। या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, फजर की नमाज आपकी इब्तिदा में अदा किया, ज़ोहर की नमाज आपकी इब्तिदा में अदा किया, असर की नमाज आपकी इब्तिदा में अदा किया, मगरिब की नमाज आपकी इब्तिदा में अदा किया, इशा की